इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। मेराज मुस्तफ़ा की तारीख कौन सी है, इसमें मुख्तलिफ अक़वाल हैं, लेकिन जमहूर का कौल ये है, अक्सरियत का कौल ये है कि वो रजब की 27 तारीख है। आज मुझे व्हाट्सएप पर एक मुफ्ती साहब का फतवा भी पढ़ने को मिला। हालांकि मैं ज्यादा अहमियत नहीं देता ऐसे लोगों को, लेकिन चूंकि सिर्फ 2 जुमलों में कि लोगों को इसकी गलतफहमी का इजाला हो जाए, ये उसमें लिखा था कि किसी हदीस से साबित नहीं है कि मेराज 27वीं रजब को भी, बल्कि यहां तक मुफ्ती साहब ने लिख दिया कि किसी ज़ईफ से ज़ईफ हदीस से भी साबित नहीं है कि मेराज 27वीं रजब को भी। मैं कहता हूं मुफ्ती साहब, अगर आपका मुताला इतना कलील है, पहली बात तो कि आपको कोई ज़ईफ से ज़ईफ हदीस ही नहीं मिली, तो कम से कम हम मेराज पढ़ने वालों से ही मशवरा कर लेते लिखने से पहले कि आपको हम बता देते, आपको बता देते हम कि अक्सर लोगों ने लिखा, चले हमारी तरफ नहीं आते, आप अपने घर की किताबें पढ़ लेते तो आपको कम से कम जो है वो ये मालूमात हो जानी चाहिए थी। अब मेरी तबीयत ये सब बातें करने का जी नहीं चाहता, क्योंकि बरसों पहले 50 मरतबा जवाब दिया जा चुका है, फिर भी बात बार बार वही रिपीट करके लाते हैं। तकलीफ होती है, उम्मत कहां जा रही है, कौम के हालात क्या हैं, बस इन्हें इंतशारी की पड़ी है, साबित नहीं। अच्छा, मैं एक बात कहता हूं सिर्फ हुज्जत कायम करने के लिए, आप कहते हो कि 27 रजब को मेराज नहीं है, किसी ज़ईफ हदीस में भी ये बात मौजूद नहीं है। मैं सिर्फ इतना कह देता हूं, सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर। इसका मतलब क्या है, कुरान सर पे रख के इसका तर्जुमा कर दो मुफ्ती साहब कि इसका मतलब क्या है। मतलब यही तो आपने भी लिखा है कि पाक है वो जात हर ऐब से जो रात के थोड़े से हिस्से में ले गई अपने बंदे खास को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। अब आप मुझे बताएं, चले यहीं तक के मेराज मान ले, असरा मान ले, तो ये बताएं कि जब 27वीं रजब को ये वाकया पेश नहीं आया तो किस तारीख को पेश आया, वो आप बता दें। हमारे नजदीक ये वाकया 27वीं रजब को पेश आया है, हम 27 को मना लेते हैं। तुम्हारे नजदीक जिस भी तारीख को पेश आया है तुम उस तारीख को मना लो। चले भाई, वाकया करबला के लिए तो कुरान की कोई आयत नहीं है ना कि किस दिन कब क्या हुआ। करबला के लिए तो हमें मेहनत करनी है, लेकिन ये तो कुरान में मौजूद है। इतना भी तो कौम में फसाद बर्पा मत करो। ये भी बात कही जाती है रजब का कोई रोजा रखने की दलील नहीं है। हम कहते हैं आपने पढ़ा क्या है, फिर फिका में पढ़ा क्या है आप। फिर मुझे तकलीफ होती है तो मैं थोड़े सख्त जुमले कहता हूं। पढ़ने गए थे या छेड़खानियां करने गए थे, क्या करने गए थे आप, मुझे तकलीफ होती है इस पर। रजब में कोई रोजा रखना साबित नहीं है। अरे नादान, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून का मतलब क्या है। जब कह दिया कि ये इबादत नफिल है, नफिल, तो नफिल के लिए किसी सबूत की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जो नफल है वो इबादत है और इंसान तो पैदा ही इबादत के लिए हुआ है। जिस दिन चाहे रोजा रख लो, जिस दिन चाहे इबादत कर लो, जिस दिन चाहे नवाफिल पढ़ लो, इसके लिए सबूत की क्या जरूरत है। कुरान कह रहा है कि तुम्हें इबादत के लिए पैदा किया। जब पैदा ही इबादत के लिए हुए तो पैदाइश से लेकर मरे दम तक इबादत करते रहे तो भी हक तो यह है कि हक अदा ना हुआ। आप कैसी बात करते हैं। पढ़े लिखे हो, जरा अच्छे से रहो, वरना फिर हमें अपनी पुरानी रविश पे आने पे मजबूर मत करो। रजब के कूड़े फिर लेकर आते हो, 22 को नहीं कर सकते, 22 को नहीं कर सकते। ठीक है भाई, हम 22 को करते हैं, तुम कब कर सकते हो, चलो तुम करो। तुम कहते हो ना 22 को नहीं कर, तुम करो ना, कब कर सकते हो। करना तो है नहीं आपने, आप में इतनी हिम्मत तो है नहीं, फिर आप क्यों इस तरह की बात करते हो। ये हमारी अपनी तबीयत है, चाहे 22 को करे चाहे तभी करे। अरे नहीं, वो जरा वो करते हैं तो उनके यहाँ फातिहा नहीं होती, हमारे यहाँ फातिहा होती है।
ان کے یہاں صحابہ کو گالیاں دیا جاتا ہے، ہمارے یہاں فاتحہ میں اہل بیت کے نام کے ساتھ صحابہ کے نام بھی پڑھے جاتے ہیں۔ اس لیے اس طرح کی بات نہ کرو، جو کرتا ہے کرنے دو، کیوں لڑائی جھگڑے کی بات کرو؟ پوری امت کورونا کی مہاماری میں پڑی ہوئی ہے، انہیں یہی پڑی ہوئی ہے، ایک چھوٹا سا لا کر کے کچھ بھی ڈال دیتے ہیں، پوری امت کو لڑا دیتے ہیں۔ خدا کے لیے سمجھ، اور آپ سے بھی کہتا ہوں بہت واٹس ایپ کے مفتیوں پہ اعتماد نہ کیا کرو، تھوڑا ذرا اپنے بزرگوں کو بھی دیکھو، تھوڑا سا ذرا مضبوط بنو، تھوڑے سے میں آپ جو ہے وہ ڈھیلے ڈھالے ہو جاتے ہو۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ معراج شریف جمہور کے نزدیک، اکثریت کے نزدیک رجب کی کون سی تاریخ ہے؟ 27 تاریخ۔ ذرا بول دے بھائی، آپ کو اتنا بوجھل کیوں ہے؟ واٹس ایپ والے مفتی صاحب آپ کو یہاں نہیں دیکھ رہے، وہ کہیں بیٹھ کے سن رہے ہوں گے، لیکن آپ کو ابھی نہیں دیکھ رہے ہیں۔ آپ بولیے، وہ مجھے دیکھ رہے ہوں گے، آپ کو نہیں دیکھ رہے ہیں۔ کون سی تاریخ ہے؟ 27 رجب کی 27 تاریخ۔ سبحان اللہ، یہ 27 کی شان بھی بڑی نرالی۔ 27 رجب ہے اور ہجرت کو 1 سال باقی ہے، ہجرت سے 1 سال پہلے معراج بھی، اس کے بعد ہجرت ہوئی۔ اچھا، یہ سیرت کی اکثر کتب میں موجود ہے کہ رجب المرجب کی 27 تاریخ آقا علیہ السلام سو رہے ہیں۔ اب توجہ کریں، یہاں سے معراج شروع ہے۔ اب کسی کے کوئی اعتراض کا تذکرہ یا جواب اب نہیں ہے، جو دینا تھا وہ دیا، جو حوالے پڑھنے تھے پڑھ۔ اب معراج شروع ہوتی ہے، اس لیے کہ ذکر یار شروع ہوتا ہے، نہ چھیڑو ذکر جنت، اب مدینہ یاد آیا ہے، نبی کا سبز گنبد دل کی آنکھوں میں سمایا ہے۔ حضور پر نور شافعی یوم النشور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سر سے پیر تک چادر اوڑھے، سر میں درد ہو رہا ہے، مکے کے ناہنجاروں نے ستا لیا ہے، تکلیف بے پناہ کر دی ہے۔ حضور سر سے پاؤں تک چادر اوڑھے سو رہے ہیں، حتیٰ کہ کنڈی بھی لگا دی ہے۔ ہائے ہائے، انداز دیکھیں، کنڈی بھی، دروازے کی کنڈی بھی بند کر دی ہے۔ ایسے میں قدرت کی طرف سے فرمان جاری ہوتا ہے، جبریل جاؤ اعلان کرو، جبریل جاؤ اعلان کرو، آسمانوں کو سجا دیا جائے، آج آسمانوں کو سجایا جائے، نفذ کائنات کو روک لیا جائے، نظام کائنات کو اسی کی جگہ ٹھہرا دیا جائے، چاند کی اور سورج کی گردشوں کو روک دیا جائے، ستاروں کی چمک بڑھا دی جائے، چاند کے نور میں اضافہ کر دیا جائے، سورج کی رانائیوں میں اضافہ کر دیا جائے، جنت کے حسن کو دوبالا کر دیا جائے، حوران بہشت سے کہیں کہ جنت کے خوبصورت جوڑے زیبتن کر لیں، جنت میں جنتی عطر کا چھڑکاؤ کیا جائے، اور جبریل اپنے ساتھ اسرافیل کو، میکائیل کو، عزرائیل کو، یعنی جو کبھی اترتے نہیں تھے، اور ان کے ساتھ 70,000 فرشتوں کو لے کر جاؤ، اور جانا، جب جاتے تھے جبریل کو بس اتنا کہہ دیا تھا کہ جاؤ، آج خاص جانے کے لیے طریقہ بتایا جا رہا ہے، جبریل جاؤ، لیکن جانا تو ہیرا کی طرف سے جانا، بنو ہاشم کی گلی میں جانا، اور پیارا حبیب ام ہانی کے مکان میں چادر تانے سو رہا ہے، اور جانا دستک نہ دینا، کنڈی نہ کھٹکھٹانا، دروازے پہ آواز نہ لگانا، بس چھت کو پھاڑنا، اور چھت پھاڑ کر محبوب کے قدموں میں کھڑے رہنا، اور ادب کے ساتھ جگانا، اور جگا کر کہنا، چلو اللہ تمہارا مشتاق ہے۔ یہاں صرف محسوس کریں، اب آپ محسوس کریں، پوری کائنات لقائے خدا کے انتظار میں اپنی جان دیتی ہے، لیکن خدائے قہار و جبار بھی اگر کسی کی لقاء کا شوق رکھتا ہے، کسی کی لقاء کا مشتاق ہے، تو وہ آمینہ کا لال اور تمہارا میرا نبی ہے۔ اس سے پتا کرو کہ اپنے نبی کی شان کیا ہے۔
اس سے پتہ کرو اپنے نبی کا مقام کیا ہے، اپنے نبی کا مرتبہ کیا ہے، اپنے نبی کی عظمت کیا ہے، اپنے نبی کی بزرگی کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب اندازہ کریں